बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल सिंधु पीके पर। नाजरीन, आज हम NA 144 साबका NA 150 जो हमारा एरिया है कबीर वाला, इसके मुतल्लिक वीडियो बनाने जा रहे हैं, क्योंकि आजकल जिस तरह आपको पता है कि हमारे इस इलाके में दो बहुत बड़े ग्रुप हैं, जिसमें सैयद ग्रुप और हराज ग्रुप, इनका टफ मुकाबला होता है इस दफ़ा, क्योंकि ये दोनों जो ग्रुप हैं आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं। और पिछली दफ़ा जो हराज ग्रुप है वो PTI के टिकट पे इलेक्शन लड़ा था और हार गया था, और जो सैयद ग्रुप है वो आज़ाद जो है सैयद फ़ख्र इमाम शाह साहब जो हैं वो इलेक्शन लड़े थे, लेकिन जीतने के बाद वो PTI में शामिल हुए थे। तो ज़हद सिंधु साहब, आप इसके बारे में बताएं कि जो हमारा ये एरिया है NA 144, साहब सूरत हाल क्या थी और मौजूदा सूरत हाल क्या है, क्योंकि आपने इसके मुतल्लिक काफ़ी सर्वे किए हैं। हमारा जो इलाका है NA 144 आपने पूरा घूमा है, आपको पूरा पता है कि यहाँ जो ये टफ मुकाबला होने जा रहा है, तो बाजी कौन ले जाएगा? जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, ये जो हल्का 144 है, यहाँ पे मेन दो ही जो बरादरीज हैं वो इलेक्शन लड़ती हैं, सैयद ग्रुप और हराज ग्रुप। और सिंधु साहब, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो पार्टी का वोट है वो बहुत कम है, और यहाँ पे शख्सी वोट जो है वो बहुत ज़्यादा है। लोग जो है वो या तो फ़ख्र इमाम साहब को वोट देते हैं या रज़ा हयात हराज साहब को वोट देते हैं। अगर हम पिछली बात करें तो यहाँ से जो है वो सैयद फ़ख्र इमाम साहब जो हैं वो इलेक्शन जीते थे 2018 में, और वो आज़ाद उम्मीदवार थे। और अगर हम बात करें रज़ा हयात हराज साहब की, जो कि साबिक वफाकी वज़ीर भी रहे हैं, और मज़े की मैं बात आपको इस हल्के की बताऊं कि यहाँ से जो भी उम्मीदवार जीतता है तो वो जिस पार्टी के साथ भी मिलता है वहां से वजारत तो लाजमी तौर पर जो है वो मिलती है, ले लेता है। हमारे जो रज़ा हयात हराज साहब हैं वो भी कई दफा वजीर बन हाँ वफाकी वजीर रहे हैं, और हमारे जो सैयद फ़ख्र इमाम साहब हैं तो वो भी वफाकी वजीर जो हैं वो रहे हैं। तो 2018 की हम बात कर रहे थे, तो सैयद फ़ख्र इमाम साहब जो हैं इन्होंने 1,01,396 वोट लिए थे और ये पहले नंबर पर रहे थे। और अगर हम रज़ा हयात हराज साहब की बात करें, जिन्होंने PTI के टिकट पर जो है वो इलेक्शन लड़ा था, उन्होंने 91,812 वोट लिए थे। अगर हम इस हलके में नून लीग की बात करें तो वो सैयद अहमद सरगाना साहब थे, उन्होंने 18,086 वोट जो थे वो हासिल किए थे। और सईद अहमद सरगाना साहब हैं जो उन्होंने पहली बार यहाँ से इलेक्शन लड़ा था। और अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करें तो यहाँ से इजाज अहमद ने 4,515 वोट लिए थे, और एक और उम्मीदवार थे यहाँ से अब्दुल खालिक रहमानी साहब, उन्होंने 5,551 वोट लिए थे। और अगर हम यहाँ पे जो NA 144 है, यहाँ पे PP के जो हैं वो दो उम्मीदवार होते हैं। उनमें जो अगर हम बात करें मौजूदा जो है PP 205, यहाँ से सैयद खावर अली शाह साहब जीते थे, और जो PP 212 है वहाँ से, अब मौजूदा की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ से सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी साहब जो हैं वो विन उन्होंने किया था। ये तो हमने सूरत हाल रखी 2018 के इलेक्शन की। अब अगर हम बात करें मौजूदा सूरत हाल की, तो यहाँ पे PTI के जो उम्मीदवार हैं शहबाज सियाल साहब, उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जो हैं वो जमा करवाए थे, वो मुस्तरद हो गए। अब उन्होंने अपील की हुई है, देखते हैं आने वाले दिनों में क्या बनता है। और एक और उम्मीदवार हैं एहसान साहब, उनके जो है वो कागजात जमा हो गए हैं। अब जब हम ये वीडियो बना रहे हैं, ये अब तक तो जो PTI के 80% जो है वो टिकट्स जारी हो चुके हैं, लेकिन खानेवाल का जो स्टेटस आ रहा है वो पेंडिंग में आ रहा है। अगर वो टिकट जो है वो जारी हो जाते तो हम खानेवाल के, तो फिर हम वो PTI का दे सकते थे। जी बिल्कुल। तो अगर हम नून लीग की बात करें तो यहाँ से जो है वो नून लीग के सैयद मुख्तियार हुसैन शाह साहब, उनको टिकट मिला है, और उनके साथ जो पैनल बना है PP 212 से राना इरफान साहब जो हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं नून लीग के टिकट पर।
اور اگر ہم پی پی 205 کی بات کریں تو یہاں سے جو ہے سید مرتضیٰ حسین صاحب جو ہیں ان کو ٹکٹ ملا ہے، المعروف جو ہے حاجی بابا، حاجی بابا ان کو جو سید ہے مختار حسین شاہ صاحب کے جو ہیں وہ صاحبزادے. ہاں ان کے وہ بیٹے ہیں. تو اگر ہم بات کریں موجودہ صورتحال کی تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ حراج گروپ کے ساتھ شامل ہوئے ہیں، رضا حیات حراج صاحب کے ساتھ، جیسے راؤ جمشید ہے وہ شامل ہوئے ہیں، پہلے وہ سید گروپ میں تھے. اور اگر ہم بات کریں سید اسد عباس شاہ صاحب جو ملتان والے ہیں، وہ اب جو ہے ان کی ایک ویڈیو گھوم رہی تھی، وہ بھی حراج گروپ کو جو ہے وہ سپورٹ کرنے جا رہے ہیں. اگر ہم بات کریں پی پی 212 کی تو وہاں سے سید حسین جہانیہ گردیزی صاحب جو ہیں وہ کافی مضبوط امیدوار ہوتے ہیں اور کافی عرصے سے وہ الیکشن جیتتے آ رہے ہیں. تو ان کے ساتھ جو ہے ان کو اس بار جو ہے ان کے لیے ٹف ٹائم دینے کے لیے. زاہد صاحب میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، جو سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ اس وقت جو ہے کیونکہ بہت وائرل ہیں آج کل سوشل میڈیا پہ، ان کی ویڈیوز آ رہی ہیں، گھر گھر جا کے وہ ووٹ مانگ رہی ہیں. کیا حسین جہانیہ گردیزی کو ان کے ووٹ جو مانگنے کا انداز ہے، کیا اس کا نقصان ہو سکتا ہے؟ ووٹ یہ اپنی طرف کھینچیں گی؟ ہاں بالکل، سید حسین جہانیہ گردیزی کو ان کے ووٹ کا جو ہے وہ نقصان لازمی طور پر ہوگا، اور ان کا بینیفٹ جو ہے وہ حراج گروپ کے اصغر حراج صاحب کو ہوگا، جو کہ حراج گروپ کے پینل میں شامل ہیں. تو اس کا مجھے تو نظر یہی آ رہا ہے کہ ان کے ووٹ کا جو فائدہ ہے یا نقصان، سید حسین جہانیہ گردیزی کو ان کے ووٹ کا جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے. لیکن اگر ہم ان کے ووٹ مانگنے کو دیکھیں، ان کا گھر گھر جا کر لوگوں سے جو ہے وہ مطلب کسی کی غمی خوشی پر بھی وہ جا رہی ہیں، تو وہ بھی کافی ووٹ جو ہے یہاں سے نکال پائیں گی. اچھا، یہ مطلب کہ یہاں پہ ہم ایک بات کرنا بھول گئے، جیسا کہ آپ نے بھی سروے کیا اس حلقے کا، میں نے بھی کیا، تو ہمیں پچھلے الیکشنز کی بات کریں، اب کی بات کریں، تو سید اور حراج گروپ کے درمیان جو ہے وہ ٹف مقابلہ ہوتا ہے. لیکن ہم نے سروے کیا تقریباً کوئی، اگر ہم نے ویڈیو بنائی 50 لوگوں کی، تو اس میں ایک دو بندوں نے کہا کہ ہم نے سید گروپ کو دینا ہے اور ایک نے کہا حراج گروپ کو دینا ہے. لیکن جو باقی کے لوگ تھے، کوئی کہہ رہا تھا ہمیں پی ٹی آئی مین کو، پارٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی یا نون لیگ، اس کا ہی ذکر کر رہے تھے. ہاں لیکن یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے. اگر ہم پچھلے، یا تو عوام اس وقت جو ہے وہ پارٹیز کو ووٹ دینا چاہ رہی ہے، تو یہ کافی اس حلقے میں اگر پارٹیز کو ووٹ دیا جائے تو کافی چینج ہو سکتی ہے. یہاں سے جو پچھلی روایت ہے وہ چینج ہو سکتی ہے. دیکھیں زاہد صاحب، بات یہ ہے کہ کیونکہ اب یہ دونوں جو گروپ ہیں آزاد الیکشن لڑ رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کا جو ہے اس وقت ایک بندہ جو ہے وہ ورک کر رہا ہے، چلو کاغذات اس کے مسترد ہوئے لیکن ہو سکتا ہے وہ بحال ہو جائیں، تو پی ٹی آئی کا ٹکٹ تو کنفرم انہیں ملے گا. لیکن یہ دو جو گروپ ہیں آزاد جیتنے کے بعد، اب دیکھیں یہ پی ٹی آئی میں جائیں گے یا نون لیگ میں جائیں گے، کیونکہ لوگوں نے اسیس کرنا ہے کہ ان دونوں میں پی ٹی آئی کا جو بندہ ہے اصل وہ کون سا ہے، اس کو لوگوں نے زیادہ سپورٹ کرنا ہے. نہیں، یہ تو جو آزاد امیدوار ہوتا ہے نا، وہ آزاد کس لیے ہوتا ہے؟ اسی لیے ہوتا ہے جس کی گورنمنٹ بنے گی وہ اس کے ساتھ شامل ہوگا. یہ تو نون لیگ کی بنے گی، نون لیگ کے ساتھ شامل ہوگا، یا اس کی پیپلز پارٹی کی بنے گی تو پیپلز پارٹی کے ساتھ، یا تحریک انصاف کی بنے گی تو تحریک انصاف کے ساتھ. وہ تو آزاد ہے، وہ آزاد جدھر دل کرے وہ جائے. اس میں زید تو صاحب ہم بہت کوئی شکریہ آپ کا. جی ناظرین، یہ تھی اب تک کی صورتحال NA 144 کبیر والا کی جو ہم نے آپ سے شیئر کی. تو آپ نے کمنٹ کرنا ہے، آپ نے بھی بتانا کہ آپ ان دو اہم جو گروپ ہیں کبیر والا کی جو پہچان بتائی جا رہی ہیں، تو آپ کس پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو ہمیں اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.